हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद अरसलान। जैसे कि पहले आपने देखा होगा कि मेरी और भी बहुत सी वीडियो हैं जिनके अंदर मैंने किसी भी गालिब की या और भी किसी की शख्सियत के बारे में बात करी है, तो उनके मोटे मोटे पॉइंट के बारे में बात करी है। हज़रत मोटे मोटे पॉइंट कुछ इसी तरह तैयार नहीं हो जाते कि यहाँ से देखें वहाँ से देखें। इसके लिए बहुत सारी किताबों का मुताला करना पड़ता है। बहुत सारी किताबों के अंदर जिस तरह कुएं के अंदर पानी लेने के लिए डोलची डालते हैं, इसी तरह किताबों के अंदर इन पॉइंटों को उठाने के लिए हमने अपनी आँखों को, अपने दिमाग को उसके अंदर देना पड़ता है। ये इसी तरह आपको पॉइंट हासिल नहीं हो जाते। चलो बहरहाल बात को दरगुदर करते हुए मैं सीधा हाली शख्सियत और उनके फ़न के बारे में बात करता हूँ। हाली शख्सियत और उनका फ़न, ये यहाँ पर कुछ लोग कहेंगे कि कि इन्होंने ये भी करा था, ये भी करा था अपनी हालात ज़िंदगी में। हाँ, उन्होंने बहुत कुछ करा था हालात ज़िंदगी में। इतना करा था कि अगर हम लिखते जाएं और हमारी कॉपी छोटी पड़ जाएगी, पेन की रोशनी कम पड़ जाएगी। लेकिन हम उनकी बातों को देख सकते हैं कि उन्होंने किस तरह मोटी मोटी बातों को हम उनको अपना सकते हैं। इनको पढ़ने का मतलब ये नहीं होता कि हम इनको पढ़ें, उठा के रख दें और एग्ज़ाम में लिख कर आ जाएं, नहीं। लेकिन इनको पढ़ने का मतलब ये भी होता है कि हम जो इन्होंने करा है, इन्होंने कारनामे करे हैं उर्दू के लिए या कौम के लिए या अपने मुल्क के लिए, तो वो सब हम भी अपने अंदर जज्बा पैदा करें उन सब चीज़ों के लिए। बहरहाल हम आते हैं हाली की शख्सियत और उनके फ़न यानी हाली की बायोग्राफी के बारे में। हालात ज़िंदगी, पैदाइश 1 जून 1837 पानीपत में हुए थे। वफ़ात 31 दिसंबर 1914, पानीपत में ही 77 साल की उम्र में। उस्ताद जो थे वो मिर्ज़ा गालिब थे, जो बहुत मशहूर गज़ल के बाप भी कहे जाते हैं। ज़बान जो थी वो फ़ारसी और उर्दू थी। आप इनकी ज़बान अरबी भी कह सकते हैं क्योंकि आप मौलाना भी थे, ठीक है। ख़ानदान, इनका ख़ानदान जो था हाली 1837 में पानीपत में पैदा हुए। इनके वालिद का नाम ख्वाजा एस बख्श था। 9 साल के थे कि वालिद का इंतकाल हो गया और वालिदा का दिमाग भी मौत हो गया, यानी वालिदा का दिमाग चलने लगा। तो हाली के बड़े भाई इमदाद हुसैन ने परवरिश की थी। किसने परवरिश करी थी? हाँ, इमदाद हुसैन ने परवरिश की थी। किसकी करी थी? अल्ताफ़ हुसैन हाली की करी थी। वालिद एक एस बख्श थे जो 9 साल की उम्र में ख़त्म हो गए थे जब हाली थे। तो उसके बाद फिर वालिदा का दिमाग भी चलने लगा, तो इस वजह से फिर बड़े भाई ने परवरिश की। नेक्स्ट पॉइंट है तालीम। इस्लामी दस्तूर के मुताबिक पहले कुरान मजीद हिफ्ज़ किया। मैंने भी बताया था कि आप मौलाना भी थे तो कुरान मजीद हिफ्ज़ करना था। बाद में अरबी तालीम हासिल की। 17 साल की उम्र में इनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ शादी कर दी गई, लेकिन इनको पढ़ना था और इनको इसलिए ये घर छोड़कर दिल्ली का रुख कर लिया और दिल्ली रहकर मज़ीद तालीम हासिल की। बताया जाता है कि 17 साल की उम्र में ये बिना बताए घर से, जब इनकी शादी हो गई थी, बिना बताए अपने घर से आ गए थे दिल्ली में। 1856 ईस्वी में हिसार के कलेक्टर के दफ्तर में मुलाजिम हो गए, लेकिन 1857 में पानीपत चले गए क्योंकि 1857 में जंग आज़ादी की लड़ाई छिड़ चुकी थी और हर कोई शायर या हर कोई दरबारी वो अपने पनाह की जगह ढूंढ रहा था। 3-4 साल जहांगीराबाद के रईस मुस्तफ़ा खान शेफ्ता के बच्चों के तालीम मुकर्रर हुए। नवाब साहब की सोहबत से मौलाना हाली की शायरी चमक उठी। नवाब साहब नवाब शेफ्ता ये शायरी करते थे, तो अब उनके साथ उठना बैठना हो गया था, तो आप इनके बच्चों को पढ़ाया करते थे, तो इसलिए सोहबत का असर पड़ता ही है, तो इसलिए इनकी शायरी में क्या उठी? चमक भी उठी थी। ये पॉइंट भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, बहरहाल इतना है कि अगर आपने ये पॉइंट तैयार कर लिया और ये पॉइंट अगर आप इसके अंदर अपने कॉलेज अपने एग्ज़ाम की कॉपी के अंदर लिख कर भी आ गए, तो वो आप ज़रूर इंशाल्लाह अच्छे नंबरों से पास होंगे। ऐसा नहीं होगा कि आपको मार्क्स काट दिए जाएँ आधी अधूरी बात पर। नेक्स्ट पॉइंट है कि आपने दिल्ली आकर मिर्ज़ा गालिब की शागिर्दगी इख्तियार की। गालिब के शागिर्द हुए। गालिब की वफ़ात के बाद हाली लाहौर चले गए और गवर्नमेंट बुक डिपो में मुलाजमत इख्तियार कर ली। कहाँ पर? गवर्नमेंट बुक डिपो में मुलाजमत इख्तियार कर ली। कहाँ पर? लाहौर में। और यहीं पर ही आपने बुक डिपो के अंदर ही आप किताबें पढ़ते थे, यहीं पर ही आप ड्यूटी भी कर रहे थे और किताबें पढ़ते थे। यहीं से आपने इन सब चीज़ों का फैज़ हासिल करा।
نیکسٹ پوائنٹ ہے کہ لاہور میں محمد حسین آزاد کے ساتھ مل کر انجمن پنجاب کی بنیاد ڈالی اور شعر و شاعری کی خدمت کی اور ایک جدید شاعری کی بنیاد ڈالی، یعنی ایک نئی شاعری بھی آپ نے اپنے پیش کری تھی۔ 4 سال لاہور میں رہنے کے بعد دلی چلے گئے اور اینگلو عربک کالج میں استاد مقرر ہو گئے۔ اینگلو عربک کالج جو قدیم دہلی کالج تھا، پھر بعد میں آزادی کے بعد پھر دہلی کالج کا نام دیا گیا اور اب وہ ذاکر حسین کالج ہے، یعنی دلی کالج یعنی یونیورسٹی آف دہلی تھا، اور پہلے وہ اینگلو عربک تھا، پھر اس کے بعد وہ پھر جو قدیم دلی کالج تھا، پھر اس کے بعد آزادی کے بعد پھر دہلی کالج ہو گیا اور اب ذاکر حسین کالج ہے۔ ذاکر حسین کالج جو ITO سے کے پاس ہے۔ اینگلو عربک کالج میں سر سید خان سے ملاقات ہوئی اور ان کے خیالات سے متاثر ہوئے۔ کس کے؟ سر سید احمد خان سے۔ اسی دوران سر سید کی فرمائش پر 1869 میں مسدس حالی لکھی تھی۔ کس نے لکھی تھی؟ الطاف حسین حالی نے۔ اس بات کو بھی نوٹ ڈاؤن کر لینا، یہ ایک ایک پوائنٹ کے نمبروں میں پوچھا بھی جا سکتا ہے کہ مسدس حالی کس نے لکھی تھی؟ حالی نے لکھی تھی، اور کسی فرمائش پہ لکھی تھی؟ سر سید احمد خان کی۔ مسدس حالی کے بعد حالی نے اسی طرز کی اور بہت سی نظمیں بھی لکھی ہیں، جن کے سیدھے سادے الفاظ میں انہوں نے فلسفہ یعنی فلسفی، تاریخ، معاشرت اور اخلاق کے ایسے پہلو بیان کیے ہیں جن کو نظر انداز کیا جا رہا تھا، یعنی انہوں نے ایسے ماحول پر اٹھایا، ایسے ماحول پر انہوں نے بولنا شروع کیا تھا کہ آدمی جن کے بارے میں بولنا نہیں چاہ رہا تھا وہ، اور ان کو نظر انداز کر کے آگے بڑھ رہا تھا۔ ملازمت سے فارغ ہونے کے بعد پانی پت میں سکونت یعنی وہیں پر ہی رہنے لگے اور 1904 میں شمس العلماء کا خطاب بھی ملا تھا۔ ٹھیک ہے، یہیں پر ہی آپ کی یہی موٹی موٹی باتیں ہیں جو آپ نے اپنے حالات زندگی میں کری ہیں۔ اس کے بعد پھر آگے دیکھتے ہیں کہ آپ کی حالی کی تصانیف ہیں۔ تریاق مسموع، طباق الارض، مسدس حالی نظم تھی جو بھی ہم نے پڑھی تھی، اور اس کے بعد حیات سعدی یہ سوانح لکھی تھی 1886 میں، حیات جاوید 1901 میں لکھی تھی سوانح ہیں، یہ بھی سر سید کی ہے۔ یادگار غالب یہ الطاف حسین حالی کے ہاتھوں لکھی ہوئی ہے 1897 میں، یہ بھی سوانح ہے غالب کی۔ پھر مقدمہ شعر و شاعری یہ تنقیدی کتاب لکھی تھی۔ حب الوطنی یہ نظم ہے۔ برخارو منطق پر رسالہ لکھا تھا جو 1854 میں شائع ہوا تھا۔ طباق الارض کا عربی سے اردو میں ترجمہ کیا جو مبادی جیولوجی پر تھا۔ اصول فارسی انہوں نے لکھی ہے۔ مذہبیات پر لکھا ہے، انہوں نے کیا لکھا ہے؟ مولود شریف، تریاق مسموم، رسالہ، خیر المواعظ۔ اسی کے ساتھ پھر اسی کے بعد انہوں نے شواہد الالہام بھی لکھا تھا، اور اس کے اندر یہ مذہبی کتاب ہے شواہد الالہام۔ پھر اخلاقیات میں مجالس النساء، پھر سوانح لکھی ہے، سوانح حکیم ناصر خسرو، حیات سعدی، حیات جاوید سر سید احمد خان پر جو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے بانی مانے جاتے ہیں، بانی ہیں بھی، اور حیات سعدی جو انہوں نے شیخ سعدی پر لکھی تھی۔ یادگار غالب جو اردو کے بڑے شاعر ہیں۔ تذکرہ رحمانیہ، ٹھیک ہے، مضامین و انشاء۔ اور میں بتا دوں کہ حیات جاوید پر انہوں نے علامہ شبلی اور محمد حسین آزاد نے طنز بھی کرا تھا کہ ایک شریف نے دوسرے شریف کی ہمدردانہ تعارف پیش کرا ہے۔ مضامین و انشاء یعنی مضامین جو انہوں نے لکھے تھے ہیں، مضامین حالی، مقامات حالی، مکاتب حالی، جو انہوں نے تنقیدی کتابیں لکھی ہیں، ان میں مقدمہ شعر و شاعری یہ یعنی کسی چیز کی خوبیاں اور خامیاں بیان کرنا، دیوان حالی، مجموعہ نظم حالی، زمیہ اردو کلیات حالی، انتخاب کلام داغ۔ یہی تھا جو آپ کے سامنے ابھی اقبال علامہ الطاف حسین حالی کی جو خوبیاں یعنی موٹی موٹی جو پوائنٹ کے ذریعے آپ کو بتائی گئی ہیں، اور وہی بات ہے کہ آپ کو ویکیپیڈیا اور یوٹیوب پر آپ کو بہت کچھ دیکھنے کو مل جائے گا، لیکن پھر بھی اگر آپ کو موٹے موٹے پوائنٹ ہے تو میری نظر میں تو یہی موٹے پوائنٹ ہے۔ اس کے علاوہ اور باقی اور بھی دیگر جگہ سے اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو اور بھی زیادہ خوب پھیلائیں۔ اور رہی بات ہے کہ کسی کو نوٹس یا کسی کو یہ نوٹس وغیرہ چاہیے تو وہ ای میل پر یا واٹس ایپ پر کچھ پے کر کے کچھ لے سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔